औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरम, आज 24 फरवरी 2021 है, बुध का रोज़ है। बुध के रोज़ के खबरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे खबरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की खबरें भी शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन से है कि स्पेन की हुकूमत ने कोविड की मुख्तलिफ नई इकसाम के सामने आने की वजह से बरतानिया से आने वाले मुसाफिरों के लिए पाबंदी की मुद्दत को बढ़ा दिया है और नई मुद्दत 2 मार्च से लेकर 16 मार्च तक होगी। ये 5वीं बार है जब हुकूमत स्पेन ने इस मुद्दत को बढ़ाया है। ब्राज़ील और जनूबी अफ्रीका के मुसाफिर भी इस तोसी शुदा सफरी पाबंदी में शामिल हैं। स्पेन की काबीना के इजलास के बाद वजीर सेहत कैरोलिना दारियास ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बताया कि मुसाफिरों के लिए दाखिले पर पाबंदी को मजीद 2 हफ्तों तक बढ़ाया गया है। बरतानिया से आने वालों पर यह पाबंदी दिसंबर 2020 के आखिर में आयद की गई थी। सिर्फ स्पेन के रिहायशियों या नेशनल्स और अंदूरा के रिहायशियों को स्पेन के सफ़र की इजाज़त है। कतालान रैपर सिंगर पाब्लो हासिल की गिरफ्तारी और जेल भिजवाने के खिलाफ 8वें रात भी सैकड़ों अफराद ने प्लाजा सांत पर एहतजाज किया। एक अंदाजे के मुताबिक 350 मुजाहिरीन थे। मुजाहिरीन ने बोतलों का कंटेनर उल्टाकर उससे बोतलें निकाली और पुलिस पर फेंकी, मगर पुलिस ने कोई रद्द अमल नहीं दिखाया। एक मौका पर मुजाहिरीन ने पुलिस पर क्रैकर भी फेंके, मगर पुलिस इस मौका पर भी खामोश रही। स्पेन के शहर मालिया में इंतजामिया ने स्पेनी डिक्टेटर फ्रांको के आखिरी मुजस्मे को भी एक सड़क से हटा दिया है। मुजस्मे हटाने के लिए मालिया की असम्बली ने मंजूरी दी थी। मुजस्मे हटाने का काम 1 घंटे में मुकम्मल हुआ और क्रेन पर मुजस्मे को लाद कर दूसरे मुकाम पर ले जाया गया है। कतालान हुकूमत के तर्जमान बीदू ने कहा है कि हम खित्ते में कोरोना वायरस की पाबंदियों को आहिस्ता आहिस्ता हटाएंगे। उन्होंने कहा जहां तक मुमकिन हुआ कुछ पाबंदियां जल्द ही ख़त्म कर दी जाएंगी। बार्सिलोना में पुलिस मोसेस दे स्क्वाड्रा ने बार्सिलोना में 3 कम उम्र नौजवानों को पुरतशद्दुद डकैती के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया। डकैती के दौरान मुलजमान ने एक शख्स की आंखों में मिर्च का स्प्रे किया, जिससे मुतासरा शख्स की आंखों को शदीद नुकसान पहुंचा। डकैती की यह वारदात रामला दे पाब्ले 9 पर पेश आई। मुलजमान ने मुतासरा शख्स से उसका मोबाइल और बैंक कार्ड छीन लिए। मुलजम को कई बोलीविया से गिरफ्तार किया गया है। ऑस्ट्रेलिया के शहर मेडलिंग में 18 गैर कानूनी तारकीन वतन को गिरफ्तार कर लिया गया। मुकामी मीडिया के मुताबिक तारकीन वतन को मुकामी अफराद की रिपोर्ट पर गिरफ्तार किया गया। मुकामी अफराद ने पुलिस को फ़ोन करके बताया कि कुछ लोग आवारागर्दी कर रहे हैं, जिस पर पुलिस ने फौरी तौर पर मुतलका जगह पर पहुंचकर इन लोगों को गिरफ्तार करना चाहा तो ये लोग पुलिस को देखकर छुप गए। पुलिस ने ऑपरेशन करके इनको गिरफ्तार किया। कुछ अफराद फरार होने में कामयाब हो गए। ज़्यादातर गैर कानूनी तारकीन वतन शाम और इराक से आए हैं। हॉलैंड पुलिस ने नमक के कंटेनर से $54 मिलियन की हेरोइन पकड़ ली। इस्तगासा का कहना है कि बरतानवी कानून नाफिज करने वाले अदारों के साथ करीबी ताउन के बाद पाकिस्तान से हिमालयाई नमक से भरे जहाज़ के कंटेनर की तलाशी के बाद डच पुलिस ने हेरोइन का अब तक का सबसे बड़ा ज़ख़ीरा पकड़ लिया है। कानूनी हुक्काम ने रोटरडैम पोर्ट पर 1.5 टन जब्ती के सिलसिले में इस माह के शुरू में 5 अफराद को भी गिरफ्तार किया था, जिसकी स्ट्रीट वैल्यू €45 मिलियन यानी $54.6 मिलियन बनती है। बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा है कि वैक्सीन पासपोर्ट का मामला इंतहाई पेचीदा है, लेकिन नजर सानी करेंगे। बोरिस जॉनसन ने मगरबी लंदन के स्कूल के दौरे पर गुफ्तगू के दौरान कहा कि कैबिनेट ऑफिस मिनिस्टर माइकल गोव नजर सानी के मामले की सरबराही करेंगे। पब या थिएटर जाने के लिए वैक्सीन पासपोर्ट दिखाना नयापन होगा। उन्होंने कहा कि 21 जून से लॉकडाउन पाबंदियां खत्म करने से मुतल्लिक इंतहाई पुरुमीद हूँ। जब बात हो 100% हलाल खानों की तो एक ही नाम, आदल तंदूरी रेस्टोरेंट। बार्सिलोना में मेहमान नवाजी का पहला नाम आदल तंदूरी रेस्टोरेंट। बर्रे सगीर के रवायती हलाल खानों का मरकज। ग्रिल, तंदूरी रोस्ट, चिकन और मटन टिक्का, सब्जियां और तड़के वाली दालें, रसमलाई और फालूदा। कारी अब्दुर्रहमान की फखरिया पेशकश गरीबो अमीर के लिए। बार्सिलोना के कल्ब में वाक़े आदल तंदूरी रेस्टोरेंट का ये इस्ते नंबर 9 नेज़्द दरासाना हॉस्पिटल बार्सिलोना। अमेरिका में कोरोना वायरस से हलाक होने वालों की तादाद 5 लाख से तजावज़ कर गई। कोरोना की आलमी वबा से सबसे ज़्यादा मुतासरा इस मुल्क में इन्फेक्शन की मजमूई तादाद भी 28 मिलियन से ज़ायद है। ताहम अमेरिका के सेंटर फॉर डिजीज़
کے مطابق اب تک 64.2 ملین افراد کو کورونا سے بچاؤ کے ٹیکے بھی لگائے جا چکے ہیں۔ عالمی سطح پر کورونا کے متاثرین کی تعداد 111 ملین سے زیادہ ہے اور 24 لاکھ سے زائد لوگ ہلاک بھی ہو چکے ہیں۔ امریکہ کے بعد بھارت، برازیل، برطانیہ اور روس سب سے زیادہ متاثرہ ممالک میں شامل ہیں۔ بھارت میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 6,38,000 افراد کو ویکسین دی گئی، جبکہ مجموعی طور پر 1,17,45,000 سے زائد لوگوں کو ویکسین دی جا چکی ہے۔ ذرائع کے مطابق صحت عامہ کے کارکنوں میں ویکسین کے تعلق سے تحفظات ہیں، اس لیے ویکسین لگانے کا عمل سست ہو رہا ہے۔ محکمہ صحت کو اس بات پر تشویش ہے۔ 2020 میں برطانیہ میں تقریباً 1,000 بے گھر افراد موت کی آغوش میں چلے گئے۔ ایک سماجی انصاف گروپ کا کہنا ہے کہ گزشتہ سال پورے برطانیہ میں تقریباً 1,000 بے گھر افراد کی ہلاکتیں ہوئیں۔ پچھلے سال کے اعداد و شمار میں یہ 1/3 زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ اقوام متحدہ نے ایک ہفتے سے بھی زائد وقت سے سمندر میں پھنسی روہنگیا پناہ گزینوں کی ایک کشتی کو بچا لینے کی اپیل کی ہے۔ اس میں سوار بہت سے لوگ بیمار ہیں، جبکہ بہت سے دم توڑ چکے ہیں۔ مہاجرین سے متعلق اقوام متحدہ کے ادارے نے کہا ہے کہ روہنگیا پناہ گزینوں کی مذکورہ کشتی میں سوار بہت سے افراد پانی اور کھانے کی شدید قلت کی وجہ سے تکلیف جھیل رہے ہیں، جبکہ اس میں بہت افراد بیمار ہو چکے ہیں۔ باور کیا جاتا ہے کہ یہ خستہ حال کشتی بحر انڈمان میں مشکلات میں پھنس گئی ہے۔ یہ کشتی بنگلہ دیش کے کوکس بازار اور ٹیکناف سے 10 روز قبل روانہ ہوئی تھی، لیکن اچانک اس کا انجن خراب ہو گیا، جس کے بعد تقریباً ایک ہفتے سے یہ پانی کی سطح پر بے یار و مددگار تیر رہی ہے۔ لاکھوں روہنگیا مہاجرین آج بھی بنگلہ دیش کے میانمار کے ساتھ سرحد کے قریب علاقوں میں بہت سے مہاجر کیمپوں میں انتہائی تکلیف دہ حالات میں رہنے پر مجبور ہیں۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے شہر فرانسسکو میں 139 سالہ پرانے 2 منزلہ گھر کو نئے پتے پر منتقل کر دیا گیا، جس کے لیے مالک مکان کو $4 لاکھ کے اخراجات برداشت کرنا پڑے ہیں۔ گھر کی منتقلی کے اس دلچسپ عمل کے لیے اسٹریٹ لائٹ، پارکنگ میٹرز اور کئی یوٹیلیٹی لائٹس کو ہٹانا پڑا، جبکہ اس دیوہکل ٹرالوں پر لاد کر 6 بلاکس کی دوری پر موجودہ مقام پر پہنچایا گیا ہے۔ 5,000 اسکوائر میٹر سے زیادہ اس وکٹورین ہاؤس یعنی سابقہ ملکہ برطانیہ کے دور میں تعمیر ہونے والے گھر کی انفرادیت اس کی بڑی بڑی کھڑکیاں اور ایک بھورے رنگ کا مرکزی دروازہ ہے۔ گھر کی منتقلی کے عمل کو دیکھنے کے لیے لوگوں کی بہت بڑی تعداد بھی آس پاس کی سڑکوں پر موجود تصاویر اور ویڈیو بناتی رہی۔ انگلینڈ ہاؤس کے نام سے مشہور یہ گھر 1882 میں تعمیر کیا گیا تھا۔ گھر میں 6 کمرے اور 3 بیت الخلاء ہیں، جبکہ اس میں 19ویں صدی کے فن تعمیر کی جھلک بھی دکھائی دیتی ہے۔ شمالی جرمنی کی ایک عدالت کے مطابق اسلامک اسٹیٹ یا داعش کے لیے عسکریت پسندی بھرتی کرنے والے ابو الولاء العراقی کو 10 برس سے زائد کی سزا کاٹنا ہوگی۔ عدالت نے اپنا فیصلہ استغاثہ کے دلائل اور شواہد کی روشنی میں سنایا ہے۔ ابو الولاء العراقی کے وکیل نے عدالت سے اس ملزم کو بری کرنے کی درخواست کی تھی۔ داعش سے تعلق رکھنے والے اس ملزم کو اس کے 4 ساتھیوں سمیت 2016 میں گرفتار کیا گیا تھا۔ گرفتاری کے بعد عدالتی کارروائی 2017 میں شروع ہوئی تھی۔ کووڈ-19 کی روک تھام کے لیے تیار کی جانے والی ویکسین اسپتال میں داخلے کی شرح میں نمایاں کمی لا سکتی ہیں۔ در حقیقت ویکسین کی ایک خوراک سے ہی ہسپتال میں داخلے کی شرح میں 85% سے زیادہ کمی آ سکتی ہے۔ یہ بات اسکاٹ لینڈ میں ہونے والی ایک تحقیق میں سامنے آئی ہے۔ تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ فائزر بائیو این ٹیک اور آکسفورڈ کی ایسٹرازینک ویکسینز کی ایک خوراک استعمال کرانے کے 4 ہفتے بعد اسکاٹ لینڈ سے ہسپتال میں داخلے کی شرح 85%، فائزر ویکسین کی شرح اور 94% ایسٹرازینک ویکسین کا اثر وہ کمی لائی ہے۔ جرمن کسٹمز حکام نے 16 ٹن سے زائد کوکین پکڑ لی۔ ہیمبرگ کی بندرگاہ پر پکڑی جانے والی یہ کوکین پیراگوئے سے آنے والی تجارتی کنٹینر میں چھپائی گئی تھی۔ اسے یورپ کی تاریخ میں پکڑی جانے والی منشیات کی سب سے بڑی مقدار قرار دیا جا رہا ہے۔ حکام کے مطابق اس کوکین کی کھلی مارکیٹ میں قیمت کئی بلین یورو بنتی ہے۔ منگل کے روز ایک 28 سالہ شخص کو اس سلسلے میں حراست میں بھی لے لیا گیا تھا۔ ایکواڈور کی 3 جیلوں میں ہونے والے پرتشدد واقعات کے نتیجے میں کم از کم 75 قیدی ہلاک ہو گئے۔ ایکواڈور کی پولیس کے مطابق 3 مختلف جیلوں میں فسادات پھوٹ پڑے، جس کے نتیجے میں کم از کم 75 افراد ہلاک ہوئے۔ یہ پرتشدد واقعات جنوب مغربی بندرگاہی شہر کی جیلوں میں پیش آئے۔ ایکواڈور کے صدر نے اپنے ٹویٹر پیغام میں لکھا ہے کہ ان واقعات کے پیچھے جرائم پیشہ تنظیموں کا ہاتھ ہے۔
नाज़रीन मोहतरम, ये था आज का ख़बरनामा जो मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ था। उम्मीद है कि आपको ये हमारा सेगमेंट पसंद आएगा। आपसे गुजारिश यही है कि आप हमारे चैनल BBC अपडेट TV को सब्सक्राइब करें, इसके प्रोग्राम को लाइक करें, पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करें और कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करना मत भूलिए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि वो हमें ईमान और सेहत की सलामती के साथ ज़िंदा रखे और हमारा ख़ात्मा जो है वो ईमान के ऊपर करे, और जो दुनिया में इस वक्त मसाइब हैं, जो तकलीफ़ें, अल्लाह तबारक व तआला उन तमाम को दूर करे और इंसानियत को निजात दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। इसी दुआ के साथ अपने मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। कल नए प्रोग्राम में नई खबरों और नए मौज़ूआत के साथ आपकी खिदमत में हाज़िरी होगी। तब तक अल्लाह हाफ़िज़।